الف کی طالبات کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور حفظ حدیث پیش کرے. جماعت سوم کی طالبات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حفظ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی باتوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے کاموں کو حدیث کہتے ہیں اور حدیث یاد کرنے کو حفظ حدیث کہتے ہیں. حدیث نمبر 11 ایمانیات پر. اذا سألت فاسأل اللہ. ترجمہ: تجھے جب کچھ مانگنا ہو تو اللہ تعالیٰ ہی سے مانگا کر. حدیث نمبر 12 عبادات پر. افضل الاعمال عند اللہ الصلاۃ فی اول وقتها. ترجمہ: اللہ کے نزدیک سب سے افضل عمل اول وقت میں نماز پڑھنا ہے. حدیث نمبر 13 معاملات پر. طوبی لمن طاب قصبہ. ترجمہ: خوشخبری ہے اس کے لیے جس کی کمائی حلال ہو. حدیث نمبر 14 معاشرت پر. اذا دخلتم بیتا فسلموا علی اہلہ. ترجمہ: جب تم گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کو سلام کرو. حدیث نمبر 15 اخلاقیات پر. لا يدخل الجنة نمام. ترجمہ: چغل کو جنت میں داخل نہیں ہوگا. حدیث نمبر 16 ایمانیات پر. احسن الکلام کلام اللہ. ترجمہ: سب سے اچھا کلام اللہ کا کلام ہے. حدیث نمبر 17 عبادات پر. الدعاء سلاح المؤمنین. ترجمہ: دعا مومن کا ہتھیار ہے. حدیث نمبر 18 معاملات پر. من ادعا ما لیس له فلیس منا. ترجمہ: جو کسی دوسرے کی چیز کا خود کے لیے دعویٰ کرے وہ ہم مسلمانوں میں سے نہیں. حدیث نمبر 19 معاشرت پر. رضا الرب فی رضا الوالدی. ترجمہ: اللہ تعالیٰ کی خوشی والد کی خوشی میں ہے. حدیث نمبر 20 اخلاقیات پر. ان اللہ رفیق یحب الرفق. ترجمہ: بے شک اللہ تعالیٰ نرمی کرنے والے ہیں اور نرمی کو پسند کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ
वसल्लम कब पैदा हुए? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के महीने में ईद के दिन पैदा हुए। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्लाह है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम क्या है? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम हज़रत बीबी आमिना है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम क्या है? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम अबू मुत्तलिब है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा का नाम क्या है, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा का नाम, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी, अबू तालिब है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे। नंबर 1, हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां थी? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थी। नंबर 1, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्र मुबारक कितनी थी? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 63 साल थी। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कब मिली? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र मिली। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम क्या है? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम वहब बिन अब्द मुनाफ है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नानी का नाम क्या है? जवाब, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नानी का नाम बरवा है। सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादी का नाम क्या है? जवाब,